अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नाइला सलीम है, बेस ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में उर्दू की लेक्चरार। आज जो मैं आपको टॉपिक पढ़ाने लगी हूँ वो है आपकी साल अव्वल की उर्दू की किताब का हिस्सा ड्रामे में से खूबसूरत बला। सबसे पहले आपको पढ़ाने से पहले ड्रामे की तारीख का पढ़ाना कि ड्रामा क्या होता है और ड्रामा कहते किसे हैं, किस जगह से ड्रामे की इब्तिदा हुई और तफरीह का लोगों की ज़रिया क्या था, ये सारी चीज़ें जानना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। जब तक आप इन चीज़ों के बारे में नहीं जानेंगे आपको ड्रामे की तारीख के बारे में पता नहीं चल सकता। सबसे पहला जो लफ्ज़ है वो है ड्रामे के मायने। ठीक है, ड्रामे के मायने हैं, ये यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने हैं करके दिखाना, और इसको उर्दू अदब की इस्लाह में के किरदारों को जो है वो मुकालमे किरदारों को जो है वो अपनी अंदाज से अपनी नक्लो हरकत से जो है उसको करके दिखाना जो है वो ड्रामा कहते हैं। अदब की इस्लाह में ऐसी कहानी या किस्सा जो अदाकारी के लिए लिखा जाए या अदाकारी के लिए पेश किया जाए ड्रामा कहलाता है। ड्रामे की जो तारीख़ है वो बहुत कदीम है। इसकी तारीख़ में आता है बहुत सारे पॉइंट, ठीक है, जो मैं आपको बताने लगी हूँ। वो कौन सी दो जगहें थी जहाँ ड्रामे के इब्तदाई नकूश यानी इब्तदाई नमूने मिलते हैं, वो है जी हिंदुस्तान और यूनान। हिंदुस्तान और यूनान ऐसे जगहें थी जहाँ पे ड्रामे के इब्तदाई नमूने जो हैं वो हमें मिलते हैं। यूनानियों का सबसे पहला आंसर ये था या उनका असूल ये था कि ड्रामा वो उसको मानते थे कि कोई इंसान जो है वो उसको करके दिखाए, अपनी जो है वो अपने अंदाज से उसको बयान करके दिखाए। अच्छा, पहले ज़माने में जो चीज़ें तफरीह का लोगों के लिए जो है बाइज़ होती थी, आजकल के ज़माने में तो तफरीह के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे नेट है और इंटरनेट पे आपको बहुत सारी वेबसाइट मिल जाती हैं, गेम्स हैं, सब कुछ है वगैरह वगैरह। लेकिन पहले ज़माने में जो तफरीह का ज़रिया होता था जिससे लोग जो है वो अपने टाइम को गुजारते थे वो था थिएटर और स्टेज। और ये थिएटर और स्टेज ऐसे होता था कि हज़ारों की तादाद में लोग आते थे, वहाँ माइक का और स्पीकर्स वगैरह का कोई सिस्टम नहीं होता था, बल्कि ना कि अगर आपका कुछ गलत हो जाए तो उनको वो कट कर दिया जाता था, बल्कि ये चीज़ जाहिर होती थी कि जो चीज़ आपने लोगों को दिखानी है वो उसी वक्त सही तौर पे दिखानी है। वहाँ पे कट सिस्टम या रिपीट सिस्टम नहीं होता था। हज़ारों की तादाद में लोग आते थे और जिस तरह एक तंबू लगाया जाता है उस तरीके से लगा के वो स्टेज को तैयार किया जाता था और वहाँ पे लोग अपना जो है वो दिखाते थे। ड्रामे का जो आगाज़ है, जो तारीख़ में ड्रामा मिलता है वो हमें मिलता है शाहाना ओहद के आखिरी दौर से, और पहले जो थे बंदे वो थे सैयद आगा हसन अमानत लखनऊ। इन्होंने इंदर सबा जो है वो लिखा और स्टेज पे प्ले किया, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी हद तक शोहरत हासिल हुई और आस्ता आस्ता बहुत सारी थिएटर में ये ड्रामे दिखाए जाने लगे। अब है ड्रामे का ताल्लुक। ड्रामे का ताल्लुक क्या है? ड्रामे में क्या चीज़ पाई जाती है? तमसीली और नकाली। तमसीली किसी चीज़ की मिसाल और नकाली नकल करके दिखाना, यानी अपने अंदाज से उस चीज़ को इतनी अच्छी तरीके से उसकी अदाकारी करना कि लोग जो हैं उस चीज़ को समझ सके और इस चीज़ की वजाहत को जो आप उन्हें बताना चाह रहे हैं वो बता सके। आस्ता आस्ता इंदर सबा से होते होते ये बहुत ज़्यादा थिएटर में और स्टेज पे जाना शुरू हो गया और आस्ता आस्ता लोगों ने ड्रामे को मुनाफा बख्श कारोबार बनाना शुरू कर दिया। आज जो है हम और आप तकरीबन 150 साल में ड्रामा जो है बिखर संवर के जो हमारे तक पहुंचा है, तकरीबन वो उसको 150 साल गुजर चुकी है। अब है जी वो कंपनियां, थिएटर कंपनियों का आगाज़ कि ड्रामे में जो है पहले तो स्टेज ही चलता था, ठीक है, स्टेज ही पे लोग प्ले करते थे, उसे देखते थे। फिर आस्ता आस्ता थिएटर स्टार्ट होना शुरू हो गए। उसमें
थिएटर कंपनियों का आगाज़ हुआ 1861 मुंबई में। 19, एक अंदाजे के मुताबिक मुंबई में 19 थिएटर कंपनियां काम कर रही थी। इसके बाद और इन थिएटर कंपनियों में ये भी मैं बताती जाऊँ, इन थिएटर कंपनियों में ज़्यादातर जो चीज़ जाती थी या ज़्यादातर जो चीज़ें दिखाई जाती थी वो उर्दू ड्रामे होते थे। 1874 में दिल्ली में जब जुबली की तकरीब हुई, जुबली मनाई गई, तो उस वक्त मुंबई से दिल्ली 3 जो है वो थिएटर कंपनियां आईं। उनका नाम था विक्टोरिया नाटक मंडली, पारसी नाटक मंडली और तीसरी थी ओरिजिनल नाटक मंडली। ठीक है, और इन तीनों मंडलियों में, मंडलियां, नाटक मंडलियां, ठीक है, इन तीनों में से सबसे ज़्यादा जो मकबूल हुई थी वो पारसी नाटक मंडली थी, और यहाँ से जो है इसने मकबूल और शोहरत हासिल की और स्टेज ड्रामे की बुनियाद रखी। अब ड्रामे की मुख्तलिफ अक़साम। नंबर 1 अलमिया, तबिया, मेलो ड्रामा, यकयाबी ड्रामा, ओपेरा, टीवी ड्रामा, रेडियो ड्रामा। उर्दू में जो है जो ड्रामे की जो 2 अक़साम मौजूद है वो अलमिया है। अलमिया का क्या मतलब है? दर्दनाक वाक़या या वो दास्तान जो नाटक में जो दर्द या सोच को जो है वो तकलीफ को जो है वो ज़ाहिर करे। और तरबिया वो नज़मिया ड्रामा जिसमें दिल में दर्द का एहसास पैदा हो, अलमिया की ज़िद कहलाता है। अब ये हो चुका है पसे मंज़र ड्रामे का। अब आते हैं इसके तारुफ की तरफ। तारुफ ड्रामा किसने लिखा, उनके मुसन्निफ कौन हैं और उनकी ज़िंदगी, उनके मौज़ूआत, उन्होंने कैसे अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया, किन किन मौज़ूआत पे लिखा और उनकी तालीम क्या थी और लोगों में वो किस हैसियत से मशहूर हुए। अब उसकी बारी। नंबर 1 तारीख़ पैदाइश। तारीख़ पैदाइश है इनकी 1879 और इनकी वफ़ात है 1935। आगा हशर कश्मीरी जिस नाम से जाने जाते हैं, मैं आप सब उन्हें आगा हशर कश्मीरी जानते हैं, लेकिन उनका असल नाम जो था वो आगा मोहम्मद शाह था। वालिद का इनका नाम आगा गनी शाह था और इनके वालिद का जो पेशा था वो कश्मीरी शालों की तिजारत किया करते थे। आपका जो ख़ानदान था वो मोअज़्ज़ज़, कश्मीर का एक मोअज़्ज़ज़ ख़ानदान में आपको तस्वुर किया जाता था, मारूफ। इब्तिदाई तालीम जो आपने हासिल की वो अरबी और फ़ारसी है। कुछ जगहों पे ये मिलता है कि आपने अरबी और फ़ारसी की तालीम घर पे हासिल की, लेकिन कुछ जगहों पे ये मिलता है कि हाफिज़ अब्दुल समद के मदरसे से जो है आपने जो इब्तिदाई तालीम हासिल की वो अरबी और फ़ारसी थी। आपको अंग्रेज़ी तालीम से जो है वो बहुत ज़्यादा लगाव था, जिसकी वजह से आपने जब अपने स्कूल का आगाज़ किया तो वो जे नारायण स्कूल के जो है स्कूल से आगाज़ किया। यहीं पे आपने अपनी शायरी का आगाज़ किया। बुनियादी तौर पे आगा हशर कश्मीरी जो है वो एक शायर है। हालांकि आप देखिए हम लोग उनको ड्रामा निगार के तौर पे मानते हैं, लेकिन वो जो शायर थे उन्होंने जो अपनी शायरी का आगाज़ किया था स्कूल के ज़माने से, वो जिस चीज़ में उन्होंने अपना भार हासिल किया था वो शायरी थी। बुनियादी तौर पर उन्हें शायर कहा जाता है। अब है जी कि उन्हें किस ज़बान पर अबूर हासिल था, वो कौन सी ज़बानें थी जो वो बोलते थे और जो समझने में वो माहिर थे। उसमें है उर्दू, फ़ारसी और हिंदी। अब है जी इनकी ड्रामा निगारी की वजह। अच्छा, ड्रामा निगारी का किस्सा बहुत कम लोग जानते हैं कि आगा हशर कश्मीरी ड्रामा निगारी में कैसे है। आपको मैं ये बताती चलूँ कि जब स्कूल के ज़माने में जो फारिग औकात उनको मिलते थे तो वो अपने दोस्तों के साथ स्टेज ड्रामा किया करते थे। ऐसा हुआ कि जुबली थिएटर कंपनी जो है बनारस आई, मुंबई से बनारस आई, तो आगा हशर कश्मीरी वहाँ पहुँचे और उनके डायरेक्टर, उनका जो डायरेक्टर था, उस कंपनी का मालिक जो था जिसका नाम था अमृत लाल, और उसका ड्रामा निगार जो मौजूद थे उस कंपनी के वो थे एहसन लखनवी। उनके साथ एक बहस शुरू हो गई आपकी, और आपने उनको कहा कि एहसन लखनवी को कहा कि जैसा ड्रामा आप लिखते हैं ऐसा ड्रामा मैं आपको 1 हफ्ते में लिख के दिखाऊंगा।
اور پھر انہوں نے اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے جو اسکول کے زمانے میں ڈرامہ لکھا وہ آفتاب محبت ہے، جس کو بہت زیادہ پذیرائی حاصل ہوئی، جو بہت زیادہ مقبول ہوا، جو اپنی مثال آپ کے ڈرامے میں کون سے موضوعات استعمال ہوتے تھے؟ آپ نے کس چیز کے بارے میں لکھا؟ آپ نے ہر موضوع کو جو ہے وہ اپنے ڈرامے میں شامل کیا، چاہے وہ معاشرتی ہو، مذہبی ہو، سیاسی ہو، اصلاحی ہو، نیم تاریخی ہو، آپ نے ہر اپنے ڈرامے میں ان چیزوں پہ، ان موضوعات پہ قلم اٹھایا اور کسی نہ کسی معاشی حوالے سے یا سیاسی حوالے سے یا تاریخی حوالے سے اپنے ڈرامے کو موضوع بنایا۔ کس طبقے کے لوگ شامل ہوتے تھے آپ کے ڈرامے میں؟ یعنی دیکھیں، جو لوگ ڈرامہ لکھتے ہیں ان کا الگ الگ طبقات کے بارے میں رہتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے وہ امیر طبقے کے بارے میں لکھتے ہیں، کچھ غریب طبقے کے بارے میں لکھتے ہیں۔ آپ ایک ایسے ڈرامہ نگار تھے جنہوں نے ہر جو ہے وہ کردار کو ابھارا، چاہے وہ بادشاہ ہو، چاہے وہ وزیر ہو، چاہے وہ کنیز ہو، چاہے وہ شرابی ہو، چاہے وہ چور ہو، ہر ایک طبقے کو آپ نے اپنے ڈرامے میں شامل کیا اور ان کرداروں کو اپنے ڈرامے میں شامل کر کے ان کا اصل روپ جو ہے وہ دکھایا۔ آغا حشر کی ڈرامے کی خصوصیات کیا ہے؟ آغا حشر جو ہے وہ کس وجہ سے ڈرامے کی وجہ سے مشہور ہوئے تھے؟ ڈرامے تو کافی ٹائم سے چل رہے تھے، ڈرامے کی تاریخ تو بہت پرانی ہے، تو پھر آغا حشر نے ایسا کیا کام کیا جو ان کی جو ہے وجہ شہرت جو ہے وہ ڈرامے میں ملی؟ ان کی جو ڈرامے کی جو وجہ شہرت تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے ڈرامے کو نئی جدت دی تھی۔ نئی جدت ایسے دی تھی کہ جو پرانے دور تھے اس میں گیتوں کی اور نغموں کی جو ہے وہ بھرمار پائی جاتی تھی، آپ نے ان چیزوں کو ختم کر دیا۔ آپ نے جو ہے مکالمے کے انداز میں جو ہے وہ ڈرامے کو پیش کیا، آپ نے اسٹیج کا جو بازاری پن تھا اس کو ختم کر کے آپ اس کے اندر ڈرامے کے اندر ادب کو لے کے آئے، جو آپ کے لیے جو لوگوں کے لیے بالکل نئی طرز تھا اور آپ کی وجہ شہرت بھی یہی بنا۔ اس کے بعد آ جائیں آپ کا انداز تحریر۔ آپ کا انداز تحریر یہ ہے کہ آپ کو بہت کم عمر میں جو ہے وہ شہرت حاصل ہوئی، عوامی فنکار تھے، یعنی عوام و خاص کے لیے میں نے آپ کو بتایا جیسے یہاں پہ کہ انہوں نے ہر موضوعات پہ قلم اٹھایا ہے اور انہوں نے عام جو بازاری پن تھا، جو ایک گھسا پٹا دور چل رہا تھا، اس کو چھوڑ کے ایک نئی چیز کو جو ہے انہوں نے شامل کیا۔ آپ کا انداز تحریر اتنا سیدھا سادہ تھا، آپ اتنے آسان الفاظ میں لکھتے تھے کہ ہر بندہ جو ہے اس چیز کو سمجھ لیتا تھا۔ ڈراموں میں گیتوں اور اشاروں سے پاک کر کے آپ نے یہاں پہ مکالمے کے ذریعے آگے بڑھایا۔ آغا حشر کی حیثیت، یعنی آغا حشر کس چیز کی وجہ سے مشہور تھے؟ صرف ایک ڈرامہ نگار نہیں تھے، آپ کو کہا جاتا ہے کس حیثیت سے مشہور تھے؟ آپ شاعر تھے، عوامی مقرر تھے، مزاح کو تھے، آپ اپنے ڈراموں میں مختلف طریقے سے جو ہے لوگوں کو ہنسانے کے لیے کچھ جملے ایسے رکھتے تھے، کچھ ایکٹ ایسے لکھتے تھے کہ لوگ خود بخود ہنسنے پہ مجبور ہو جاتے۔ ڈرامہ تو ان کی وجہ شہرت تھا، شاعر تو وہ ویسے ہی تھے، ٹھیک ہے؟ تو عوامی مقرر یعنی موضوعات انہوں نے سارے عوام کے اٹھائے تھے، ہر مسئلہ چاہے وہ سیاسی ہو، چاہے وہ معاشرتی ہو، سب چیزوں پہ مزاح ہو۔ اپنے ڈرامے میں اس چیز کو انہوں نے مزاح کے طور پہ، تاکہ لوگ بور نہ ہو جائیں اور اس تفریح کے لیے لوگوں کو ہنسانے کے لیے کہ دن بھر کے تھکے ہارے جب وہ آئیں اور اسٹیج پہ جب آئیں تو انہیں ایک جو ہے سنجیدہ ماحول نہ ملے، تو آپ نے مزاح کو بھی آپ کی حیثیت میں شامل۔ ماڈرن تھیٹر کا آغاز، میں آپ کو پہلے تاریخ بتا چکی ہوں کہ پارسی ناٹک کمپنی وہ تھی جس نے اسٹیج پہ جو ہے ڈیرے ڈالے تھے۔ اب ہے جی ماڈرن تھیٹر کا آغاز۔ انڈین ماڈرن تھیٹر کا جب آغاز ہوا تو اس میں سب سے نمایاں نام جو تھا وہ آغا حشر کشمیری۔ آغا حشر کشمیری کا نام آپ کو میں یہاں پہ بتاتی چلوں کہ ان کی وجہ شہرت کس طرح وہ ماڈرن تھیٹر کمپنی کے جو ہیں وہ انہوں نے اس چیز میں وہ ان کا سفر شروع ہوا، یعنی بنارس سے لے کے ممبئی تک جو انہوں نے سفر کیا وہ ان کی مقبولیت میں کس طرح اضافہ ہوا، انہیں جدید ماڈرن جو دور ہے اس کا آغاز کا سہرا ان کے سر بنا۔ یہ ساری جو ہیں وہ چیزیں میں آپ کو بتاتی۔ اب میں آپ کو بتا رہی تھی کہ آغا حشر کشمیری جو تھے وہ بنارس سے جو ہے وہ ممبئی کیسے آ گئے، ان کی کیا وجوہات تھی وہ جو بنارس سے ممبئی کی طرف انہوں نے ہجرت کی۔
1898 میں بنارس سے ممبئی کی طرف ہجرت کی۔ اس وقت آپ کی عمر جو تھی وہ 17 یا ایک اندازے کے مطابق 18 سال۔ بہت ساری کمپنیوں میں آپ گئے لیکن آپ کو کسی بھی کمپنی میں جو ہے کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ الفریڈ کمپنی میں آپ گئے، وہاں پہ جو تھا یہ ڈرامے کی کمپنی تھی، ناٹک کمپنی تھی۔ وہاں کے مالک کے پاس جب آپ گئے تو آپ نے ان کو کہا کہ میں ڈرامہ لکھ سکتا ہوں۔ اس وقت اس مالک کے پاس بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، رائٹر بھی اور ڈائریکٹر بھی، اور اس کے علاوہ بہت سارے آرٹسٹ، سینئر جونیئر سارے آرٹسٹ موجود تھے۔ آغا حشر کشمیری کی بات سن کے وہ مسکرائے۔ اتنے میں ان کا ملازم جو تھا وہ چائے لے کے آ گیا۔ اس نے چائے کی کیتلی سامنے رکھی۔ اچھا، اب اس میں یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ دو روایتیں ہیں۔ ڈائریکٹر جو تھا، جو اس کمپنی کا مالک تھا، اس نے آغا حشر کشمیری کا امتحان لینے کے لیے، یا آپ یہ کہہ لیں کہ کہ اس میں کتنی صلاحیت ہے، اسے جانچنے کے لیے انہوں نے کہا کہ تم مجھے اس کیتلی، اس چائے پہ ایک نظم لکھ کے بتاؤ۔ دوسری روایت یہ کہتی ہے کہ انہوں نے ان سے ڈرامے کے لیے کہا تھا۔ آپ نے بیٹھے بیٹھے 5 منٹ میں جو ہے چائے پہ ایک طویل نظم لکھ دی۔ آپ کو اس کمپنی نے، الفریڈ کمپنی نے جو ہے ملازمت دے لی۔ آپ کی جو پہلی تنخواہ رکھی گئی وہ 15 روپے ماہوار پہ رکھی گئی۔ 1899 میں آپ نے مشہور ڈرامہ لکھا جو آپ کی وجہ شہرت میں چار چاند لگا دی، اور آپ کے ڈراموں کا سلسلہ چلتا گیا، اور اس کا نام تھا مرید شاہ۔ ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک ڈرامہ آپ سپر ہٹ لکھتے چلے گئے، اور اس طرح اردو ڈرامے کے ذخیرے میں خاطر خواہ اضافہ ہو گیا۔ آپ کی پہلی جو تنخواہ تھی وہ 15 روپے تھی، لیکن جب آپ نے مرید شک لکھا تو آپ کی 1 مہینے بعد ہی تنخواہ 30 روپے کر دی گئی۔ اس کے بعد آپ کی سلسلوں کا، کامیابی کے سلسلوں کا ختم ہوتا ہوا ایسا سلسلہ شروع ہوا جو آپ کو اونچائیوں کی بلندی پر لیتا چلا گیا، اور آپ نے جو بھی ڈرامہ آپ کا ہٹ ہوتا اس کی وجہ سے آپ کی تنخواہ میں 10 روپے کا اضافہ کر دیا جاتا۔ آپ کی جو کتابیں ہیں وہ ہیں جی رستم سیراب، یہودی لڑکی، خواب ہستی، خوبصورت بلا، نیک پروین، پاک دامن۔ اچھا، آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آغا حشر کشمیری کو اردو زبان کا شیکسپیئر بھی کہتے ہیں۔ اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ اردو زبان کا شیکسپیئر کسے کہا جاتا ہے تو یہ اعزاز بھی آغا حشر کشمیری کو ہی جاتا ہے۔ اب آپ کو میں ڈرامے کی تعریف بتا چکی ہوں، مصنف کے بارے میں بھی آپ کو ساری تفصیل بتا چکی ہوں۔ اب آتے ہیں ڈرامے کی طرف۔ ڈرامہ اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ ڈرامے کے کردار کے بارے میں دیکھیں۔